फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलन तरज़ा अनकल यहूद वलन नसारा। और आपसे यहूद और नसारा हरगिज़ राज़ी नहीं होंगे, यहूद नसारा आपसे हरगिज़ खुश नहीं होंगे। हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, यहाँ तक कि आप उनके मज़हब की पैरवी करने लगें। कुल इन्न हुदल्लाहि हुवल हुदा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि बेशक अल्लाह की हिदायत वही असल हिदायत है। वला इनित्तबअत अहवाअहुम, और अगर आप उनकी ख्वाहिशात की पैरवी करने लगेंगे, बादल्लज़ी जाअका मिनल इल्म, बाद इसके कि आपके पास इल्म आ चुका है, मालका मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, तो अल्लाह की तरफ से आपके लिए कोई वली और मददगार नहीं होगा। असल में जो यहूद और नसारा थे वो ये चाह रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी तरह से उनके मज़हब को मानने लगें, उनके मज़हब की पैरवी करने लगें। तो वही अल्लाह फरमा रहा है कि यहूद और नसारा तो यही चाहते हैं और वो तब तक खुश नहीं होंगे जब तक कि आप उनके मज़हब की पैरवी न करने लगें। अगर खुदा न ख्वास्ता उनके मज़हब की आप इत्तिबा करने लगें, मानने लगें, और ये तो हरगिज़ नहीं हो सकता है। इसी तरह से फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनका राज़ी होना भी मुश्किल है। अल्लाह फरमाता है कि अगर कभी इस किस्म की बात उनकी ज़ुबान से या हाल से ज़ाहिर भी हो जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साफ़ इनकार कर दीजिए, साफ़ मना कर दीजिए और उनसे ये कह दीजिए कि भाई हकीकत में हिदायत का असल रास्ता तो वही है जिसको अल्लाह ने हिदायत का रास्ता बताया है, और दलाइल से ऐसा रास्ता सिर्फ़ इस्लाम का होना वो साबित हो चुका है। बस हिदायत की राह वही है, असल में हिदायत की राह वही है। और ये काम कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ बिल्लाह उनके मज़हब को मानने वाले हो जाएं, तो ये मुश्किल इसलिए है कि इससे एक मुश्किल लाजिम आती है, क्योंकि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके गलत ख़यालात का इत्तबा करने लगें, जिसको वो अपना मज़हब कहते हैं, जिसको वो अपना मज़हब समझते हैं, मगर अब क्योंकि वो अपनी असली हालत पर मौजूद नहीं हैं और उसमें बहुत कुछ हेर फेर हो चुका है और कुछ हुक्म बदल जाने की वजह से अब वो सिर्फ़ चंद गलत ख़यालात का मजमुआ ही रह गया है, और फिर मानना भी कैसी हालत में, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही के ज़रिए से इल्म क़तई आ चुका है, यानी कि कुरान मजीद नाजिल हो चुका है। ऐसी हालत में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई खुदा से बचाने वाला, ऐसी हालत में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई खुदा से बचाने वाला ही नहीं होगा अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मज़हब को मानने लगें, और अल्लाह से कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई यारो मददगार नहीं होगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मानना बिल्कुल ही ऐसी हालत में महाल है, बिल्कुल ही मुश्किल है। अल्लदीन आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक़्क़ तिलावती, और जिनको हमने किताब अता की है वो उसको तिलावत करते हैं जैसे कि उसके तिलावत करने का हक़ है। उलाइका युमिनून बिही, तो वही लोग उस पर ईमान लाते हैं। वमन यकफुर बिही, और जो उसका इनकार करे, फ़उलाइका हुमुल खासिरून, तो ऐसे ही लोग नुकसान पाने वाले हैं। इससे पहले की आयत में अहले किताब का ज़िक्र और मुखालिफिन के ईमान का पूरी तरह से मायूसी के साथ ज़िक्र बयान किया गया था। उसके बाद उन लोगों का बयान है जिन्होंने हक़ वाज़े हो जाने के बाद जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक़ की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तबा अख्तियार कर लिया। बस उन लोगों के बारे में इरशाद है कि जिन लोगों को हमने किताब यानी कि तौरात और इंजील दी, उन्होंने उसको इस तरह से तिलावत किया जैसे कि उसके तिलावत करने का हक़ था। लेकिन कुरान मजीद नाजिल हो जाने के बाद
وہ اس کی تلاوت اس طرح سے کرتے رہے جس طرح سے اس کے تلاوت کرنے کا حق تھا۔ اس کے بعد جب قرآن مجید نازل ہوئی اور یہ کتابیں منسوخ ہو گئیں تو اس کے بعد وہ اپنی عقل کا استعمال کیا اور اپنے دماغ کا استعمال کیا اور اپنی عقل کو مضمون کے صحیح طرح سے سمجھنے میں خرچ کیا اور اپنے ارادے کو حق بات کو ماننے میں استعمال کیا اور اپنے ارادے کو حق بات ماننے کے لیے استعمال کیا۔ ایسے لوگ البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دین حق اور علم وحی پر ایمان لے آتے ہیں، اور جو نہیں مانے گا تو اس میں کسی کا کوئی نقصان نہیں ہے بلکہ وہ اپنا ہی نقصان کرے گا، اور ایمان لانے کے بعد جو خوشخبریاں ہیں تو وہ ان سے بھی محروم ہو جائے گا۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اے بنی اسرائیل تم میری نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تمہارے اوپر انعام کی ہیں، وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور میں نے تم کو دونوں جہاں پر فضیلت دی ہے، وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اور تم اس دن سے ڈرو جس دن کوئی شخص کسی شخص کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ، اور اس کی طرف سے کوئی بدلہ قبول نہیں کیا جائے گا، وَلَا تَنفَعُهَا شَفَاعَةٌ، اور نہ ہی اس کو سفارش فائدہ پہنچائے گی، وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی۔ یہاں پر بنی اسرائیل کو تمام نعمتوں کے بارے میں پھر سے یاد دلایا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ اے بنی اسرائیل تم میری ان تمام نعمتوں کو یاد کرو، تم کو کتاب تورات عطا کیا تاکہ تم کسی طرح سے ہدایت پا جاؤ، اور ہمیشہ سے ہی ہم نے تمہارے لیے بڑے بڑے سامان کیے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے کتاب تورات دی، اور پھر اس کے بعد ہم نے یوں ہی تمہیں نہیں چھوڑ دیا بلکہ برابر پیغمبروں کو بھی ہم بھیجتے رہے ہیں تاکہ تم ہدایت کی راہ اپنا لو، لیکن تم برابر سرکشی کرتے رہے اور تکبر کرنا تم نے شروع کر دیا، اور ایک کے بعد ایک تم تکبر کرتے ہی رہے۔ یہی وجہ ہے کہ تم اللہ کی بات کو نہیں سمجھ سکے اور تم تکبر کرنے کی وجہ سے ایمان تم نہ لا سکے۔ اے اولاد یعقوب علیہ السلام، میری ان تمام نعمتوں کو یاد کرو جن کا میں نے تم پر وقتاً فوقتاً انعام کیا ہے، اور یہ بھی یاد کرو کہ میں نے تم کو بہت لوگوں پر فوقیت دی، اور تم ڈرو اس دن سے یعنی کہ قیامت سے جس میں کوئی شخص کسی شخص کے کچھ بھی کام نہیں آئے گا، اور کوئی شخص نہ کسی کی طرف سے کوئی حق ادا کرنے پائے گا، اور نہ کسی طرف سے کوئی بدلہ قبول کیا جائے گا، اور نہ کسی کی کوئی سفارش فائدہ پہنچائے گی، اور نہ ان لوگوں کو کوئی بچا سکے گا۔ تو اس لیے اور تمہاری عقل مندی اسی بات میں تھی کہ تم ہدایت کا راستہ اپناتے اور اس طرح سے تم فائدہ اٹھاتے اور اپنے آپ کو اس قیامت کے دن سے اپنے آپ کو بچا لیتے۔